लाइफ में 5 किस्म के लोगों से हमेशा आप दूर रहें। जब भी ज़िंदगी में आपको ये एक अहम मिशन पे हो, कोई अहम काम करने हो, किसी अहम मकसद में हो, कोई अहम गोल जो आपके पास हो और आप चाहते हैं कि आप ज़िंदगी में उस गोल में कामयाब हो जाएं, तो कुछ ऐसे लोग होते हैं जो आपके करीब होते हैं, आपकी महफ़िल में होती हैं। उन लोगों से आपने दूर रहना है। तो उसमें 5 किस्म के लोग आते हैं, 5 टाइप्स ऑफ पीपल्स। तो सबसे पहली किस्म के वो लोग हैं जो कंप्लेनर हैं। कंप्लेनर वो लोग होते हैं जो अपनी ज़िंदगी से शिकायत ही करते रहते हैं, हर बात पे उनकी शिकायत होती है। बाज़ औक़ात जब वो जॉब पर होते हैं, तो जब जॉब में बाज़ औक़ात वो लेट हो जाते हैं आधा घंटा, 10 मिनट, 1 घंटा, तो वो कहते हैं ये मेरे साथ ही क्यों ऐसा हो रहा है। ठीक है, बाज़ औक़ात वो जब किसी शादी में जाते हैं, किसी दावत पर जाते हैं, तो जब खाने के टेबल पर बैठते हैं, तो खाना खाते हैं, तो वो उस खाने के अंदर उन्हें नमक कम लगता है, उन्हें मिर्च कम लगती है, उन्हें मिर्च ज़्यादा लगती है। वो ऐसी चीज़ों से ख़ामियाँ निकालना शुरू कर देते हैं, ऐसे लोग। तो इन लोगों से आप दूर रहें, क्योंकि वो लोग जब आपके करीब आएँगे, जब आपकी कामयाबी को देखेंगे, जब आपकी वर्किंग को देखेंगे, तो ज़ाहिर-सी बात है उन्होंने उसमें भी ख़ामियाँ निकालनी है, और जब वो लोग ख़ामियाँ निकालेंगे तो ज़ाहिर-सी बात है इसमें आपने भी डीमोटिवेट होना है। तो ये लोग हमेशा आपकी महफ़िल का हिस्सा होते हैं, आपकी सोबत में रहते हैं या आप उनकी सोबत में रहते हैं, वो लोग आपके इर्द-गिर्द होते हैं। तो इन लोगों से आपने दूर रहना है अगर आपने ज़िंदगी में कामयाब होना है। तो दूसरी किस्म के लोग हैं अनहैप्पी पीपल्स। अनहैप्पी पीपल्स ऐसे लोग होते हैं जो अपनी ज़िंदगी में खुश रहना ही नहीं चाहते। तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा लें, जो खुद खुश नहीं रहना चाहते वो दूसरों को कैसे खुशी दे सकते हैं। अनहैप्पी पीपल्स ये समझते हैं कि वो किसी भी खुशी को डिज़र्व नहीं करते। अगर उनकी लाइफ में कोई खुशी आती है, कोई ऐसा मोमेंट आता है जो बहुत हैप्पी है और आप उसको एंजॉय कर सकते हैं, तो वो एंजॉय नहीं करना चाहते। वो ये समझते हैं कि हम ऐसी चीज़ें डिज़र्व नहीं करते। उसकी वजूहत क्या है कि बचपन में उनकी लाइफ के अंदर कुछ या एक आध ऐसा हादसा हो जाता है, और वो उस हादसे को अपने दिमाग में संवार कर लेते हैं, और पूरी उम्र वो उनके दिमाग में चलता रहता है। तो ऐसे लोग जो हैं ऐसी चीज़ों को, नेगेटिव चीज़ों को अपने दिमाग में बिठा लेते हैं, अपने सिस्टम में ऐड कर लेते हैं। तो ये लोग जब आपके करीब आते हैं, तो जब वो आपको सक्सेस देखते हैं, तो वो आप ये समझें कि जेलसी थोड़ी बहुत उनको होती है। कुछ इस तरह की फीलिंग्स जब उनके अंदर आती हैं, तो वो आपको आपकी कामयाबी से डीमोटिवेट करेंगे। क्योंकि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि जो लोग अपनी ज़िंदगी में खुश नहीं हैं, वो दूसरों को भी खुश नहीं देखना चाहते। वो हर टाइम अपने काम से रोते रहते हैं कि हमारा काम ऐसा क्यों है। वो अपनी इनकम से रोते हैं कि हमारी इनकम कम क्यों है। तो ऐसे लोगों से आपने हमेशा दूर ही रहना है। तीसरी किस्म के लोग हैं नॉट एट ऑल, जो ये समझते हैं कि हम ठीक हैं और हमसे बेहतर कोई भी नहीं जानता। तो जब आप उनके पास जाते हैं कोई मशवरा लेने के लिए या कोई आइडिया आप उनसे शेयर करते हैं, तो वो आपके आइडियाज़ को रिजेक्ट करते हैं। उसकी वजह क्या है कि उनकी ईगो का जो लेवल होता है वो बहुत हाई होता है, उसका स्प्रेड बहुत ज़्यादा होता है। उनकी ईगो का स्प्रेड बहुत ही ज़्यादा होता है, और वो समझते हैं कि हमसे बेहतर कोई भी नहीं जानता। आप ख़्वाह उनसे कोई मशवरा ले लें, कोई भी आइडिया आप ले लें, तो वो कहेंगे हमसे बेहतर कोई भी नहीं जानता, और वो आपको आपके उस ड्रीम से, आपके उस गोल से और भी दूर भगाएंगे, और भी थोड़ा सा दूर कर देंगे। वो आपको डराएंगे ऐसी चीज़ों चीज़ों से कि ये आप ना करें, ये आप करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, ये आप करेंगे तो वैसा हो जाएगा। तो ये लोग ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं, लेकिन ये लोग एक्शन नहीं लेते और ये डरते रहते हैं। तो इन लोगों से भी आपने दूर रहना है। ये लोग समझते हैं कि हम गलत हो ही नहीं सकते। ये हर उस बात को अपने दिमाग में बिठा लेते हैं, और मैं तो ये कहता हूँ कि ऐसे लोग जो हैं वो इस तरह की बीमारी में जब शामिल हो जाते हैं, तो वो आपके लिए ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। ख़्वाह वो आपके दोस्त हों, आपके करीबी अज़ीज़ हों, तो इनके साथ जब आप मिलें, आप मुलाकात करें, किसी भी फंक्शन में, किसी मीटिंग में जब आपकी इनके साथ मुलाकात हो जाए, तो आप बिल्कुल पोलाइट रहकर आप इनको डील करें,
اور ان کی باتوں پر آپ نے کبھی بھی توجہ نہیں دینی اگر آپ نے زندگی میں کامیاب ہونا ہے تو۔ اور نمبر 4 پہ ہے لیزی پیپلز۔ لیزی پیپلز میرا فیوریٹ آپ سمجھ لیں یا جو بھی ہے، لیکن یہ بھی ایک بیماری آپ اس کو کہہ لیں، کیونکہ لیزی پیپلز وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہر کام میں ریلیکس رہنا چاہتے ہیں، جو کہتے ہیں کام تو ہو، کام تو کریں لیکن ریلیکس ہو کر کام کریں، اور یہ لوگ بھی آپ کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ ان لوگوں کو کام کرنا تو اچھا لگتا ہے، لیکن یہ ہر اس کام کو بہت ہی آرام سے کرتے ہیں۔ ایک دن کا کام ہو تو یہ اس کام کو 3 دن میں لے جاتے ہیں، ایک ہفتے کا کام ہو تو آپ یہ سمجھ لیں یہ اس کام کو 1 مہینے تک کھینچ کھینچ کر لے جاتی ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں کے زندگی میں ان کے ڈریمز نہیں ہیں۔ ڈریمز اگر نہ ہوں تو ظاہر سی بات ہے اس شخص نے ریلیکس رہنا ہے، اس شخص نے ایزی رہنا ہے، اور جس کی لائف میں ڈریمز ہیں وہ تو کہتا ہے میں صبح شام کام کروں، اتنی محنت کروں کہ الحمدللہ ایک اچھی ارننگ جو ہے وہ کریٹ کر سکوں۔ وہ لوگ زیادہ ایفرٹس نہیں کرتے، وہ بالکل ریلیکس رہتے ہیں، ہر معاملے میں ریلیکس رہتے ہیں۔ اور جب آپ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے اٹھیں گے، ان کی محفل میں آپ کی جب گپ شپ ہوگی، ان کی آپ صحبت میں رہیں گے، تو یقیناً آپ بھی لیزی ہو جائیں گے۔ تو لیزی پیپلز جو ہے یہ بھی ایک بیماری کی طرح ہے، اور آپ نے اس بیماری سے بھی دور رہنا ہے۔ 5ویں جو قسم ہے، نمبر 5 پہ ہے ڈینجرس پیپل۔ ڈینجرس پیپل جو ہے یہ سب سے زیادہ خطرناک بیماری ہے آپ کے لیے، آپ نے ان لوگوں سے دور رہنا ہے۔ ان لوگوں کی آپ نے ایک لسٹ بنانی ہے، اور اس لسٹ میں آپ نے ان کو نکالنا ہے اس لسٹ میں سے، اور آپ نے ڈھونڈنا ہے کہ یہ کون سے لوگ ہیں۔ اور یہ لوگ وہ ہیں جو آپ کو ذرا ذرا سی بات پر تانے دیتے ہیں، یہ لوگ وہ ہیں جو آپ کی خوشی سے جلتے ہیں لیکن فیس پر لے کر نہیں لاتے، فیس پر نہیں لے کر آتے۔ اور یہ لوگ وہی لوگ ہیں جو آپ کو میٹھی میٹھی باتوں میں پھسلاتے ہیں، بہلاتے ہیں، جو آپ کو ہر بات میں موٹیویٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن وہ موٹیویٹ کر نہیں پاتے۔ یہ لوگ وہ ہیں جو زندگی میں خود کامیاب نہیں ہیں اور دوسروں کو بھی کامیاب نہیں دیکھتے۔ یہ لوگ دل میں حسد رکھتے ہیں، منہ پہ بالکل نہیں لے کر آتے۔ یہ آپ کو مختلف قسم کے چہرے دکھائیں گے، اور آپ نے ان کے چہروں کو پہچاننا ہے۔ ان کو جیسے دودھ میں مکھی سے نکالتے ہیں، دودھ میں مکھی گر جائے تو اس کو باہر نکالتے ہیں، آپ نے اپنی لسٹ میں سے ان کو اسی طریقے سے محبت سے شفقت سے ان کو بالکل باہر کر دینا ہے، آپ نے اپنی گروپ سے، اپنی لسٹ سے۔ آپ ان کی ایکٹیویٹیز کو واچ کریں کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں اور کب کب آپ سے ملتے ہیں، کب آپ سے ملنے کے لیے آتے ہیں۔ آپ اپنے اس وقت کو یاد کریں کہ جب آپ ناکام تھے تو یہ لوگ کہاں تھے، اور آج اگر آپ کامیاب ہیں اور یہ لوگ آج اگر آپ کے ساتھ ہیں، کیوں ہیں، کس وجہ سے ہیں۔ آپ ان کے ایکشنز کو دیکھیں، ان کے ایکشنز کیا ہیں، اور یہ زندگی میں ابھی کیا کر رہے ہیں، ان کے ڈریمز ہیں، ان کے گولز ہیں یا نہیں ہیں۔ تو میں نے آپ کو بتایا بہت ہی محبت سے شفقت سے آپ نے ان لوگوں کو سائڈ پر کر دینا ہے تاکہ ان کو محسوس نہ ہو، کیونکہ یہ لوگ اگر آپ کے قریب رہیں گے تو یہ سب سے زیادہ خطرناک قسم کے لوگ ہیں، ڈینجرس پیپل، جو آپ کے قریب ہوتے ہوئے بھی آپ کو نقصان پہنچائیں گے، اور اگر آپ کے قریب نہیں ہیں تو بھی ان لوگوں نے آپ کو نقصان پہنچانا ہے۔ تو آپ نے ان لوگوں کو اوائڈ کرنا ہے، اپنے کام پر فوکس کرنا ہے، ان سے کبھی بھی کسی حوالے سے آپ نے کوئی ڈسکشنز نہیں کرنی، اور نہ ہی آپ نے ان کے ساتھ بزنس کے حوالے سے بات کرنی ہے، اپنی ورکنگ کے حوالے سے بات کرنی ہے، اپنی دل کی کوئی بھی بات آپ، میں کہتا ہوں کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، اپنے اندر رکھیں۔ یہ جو 5 قسم کے لوگ میں نے آپ کو بتائے ہیں، آپ نے ان لوگوں سے ہمیشہ دور رہنا ہے۔ اگر آپ ان لوگوں سے دور رہیں گے تو انشاءاللہ دنیا کی کوئی بھی طاقت آپ کو نہیں روک سکتی آپ کی کامیابی سے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے ہر معاملے میں کامیابیاں عطا فرمائیں، آسانیاں عطا فرمائیں۔ ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آپ کا محسن، آپ کا بھائی۔ اللہ حافظ۔